अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग हज़रत अवैस क़रनी को जन्नत के दरवाज़े पर क्यों रोक लिया जाएगा ये जानेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग जन्नत में जा रहे होंगे तो अवैस क़रनी को जन्नत के दरवाज़े पर रोक लिया जाएगा। हज़रत अवैस कौन थे? अवैस नाम है, आमिर के बेटे थे वो, और मुराद कबीला इनका क़रन इनकी शाह है और यमन इनकी रिहाइश गाह थी, यानी वो यमन के रहने वाले थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो इस कदर बेहद खिदमत गुजार थे अपनी माँ के कि जब भी वो दुआ के लिए हाथ उठाते तो उनकी दुआ कभी खाली ना की थी अल्लाह ताला ने। तो उनके पास ये ख़ासियत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात तो उनसे नहीं हुई थी, लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनको ये पैगाम पहुंचाया था और आपको ये भी पैगाम मिला था कि आने वाली नस्लें जो है वो अपनी मायों के साथ कैसा सलूक करेगी। तो उन सहाबियों में से एक सहाबी ये पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह, क़यामत कब आएगी? तो आपने कहा कि मुझे पता नहीं है, ये तो अल्लाह ही जाने। तब उन सहाबी ने कहा कि कोई निशानी तो बताओ या रसूल अल्लाह। तो आपने फरमाया जब औलाद अपनी माँ को ज़लील करेगी तो क़यामत आएगी। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने हमारे नबी को आने वाली नस्लों के बारे में भी बता दिया था। तो यहाँ पर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान हज़रत अली और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हुमा दोनों मौजूद थे। तो वो उनसे कहने लगे कि ए अली, ए उमर, तुम्हारे दौर में एक शख्स होगा जिसका नाम होगा अवैस बिन आमिर, दरमियाना ख़द होगा, रंग काला, जिस्म पर एक सफ़ेद दाग होगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका पूरा हुलिया बयान कर दिया था, ऐसे बयान किया जैसे कि वो सामने देख रहे हो। सुभान अल्लाह। तो वो आएंगे, जब वो आए तो तुम दोनों इनसे दुआ करवा लेना। सुभान अल्लाह। आप दोनों को तो उनकी दुआ की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अपने नबी का पैगाम ये था उम्मत के लिए कि माँ का क्या मुकाम है। बादल हयातुल करीमा, यानी आपकी वफ़ात के बाद जब खिलाफत हज़रत उमर बिन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आई, 10 साल आपकी खिलाफत हो चुकी थी, लेकिन इन्हें अवैस ना मिले थे। कितना वो तलाश कर रहे थे। एक दिन सारे हाजियों को क्या किए, उन्होंने इकट्ठा कर लिया हज के महीने में और कहा कि तमाम हाजी खड़े हो जाए। और फिर क्या कहा कि तमाम हाजी बैठ जाए, सिर्फ यमन वाले खड़े रहो। तो आपके हुक्म पर सब ने ऐसा ही किया और फिर यमन वाले खड़े रहे। फिर कहा आपने कि यमन वाले सारे बैठ जाए, सिर्फ मुराद कबीले वाले खड़े रहे। फिर आपने कहा था कि मुराद कबीले वाले बैठ जाए और क़रन वाले खड़े रहे। तो उस क़रन वाले कबीले में से सिर्फ एक ही आदमी खड़ा था, क्योंकि वो एक ही आदमी था क़रन वालों में से। तो आप उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनसे कहा तुम क़रनी हो? तो उस शख्स ने कहा हाँ, मैं क़रनी हूँ। तो आप उमर बिन ख़त्ताब ने कहा कि अवैस को क्या तुम जानते हो? तो इस शख्स ने कहा हाँ, मैं जानता हूँ, वो मेरे भाई का बेटा है, सगा बेटा है, भतीजा है मेरा, मगर उसका दिमाग ठीक नहीं है। तो आप मगर क्यों पूछ रहे हो? फिर आपने कहा मुझे तो तुम्हारा दिमाग सही नहीं लग रहा है। फिर आपने पूछा कि किधर है वो? तो उसने बताया कि वो अरफात गया हुआ है ऊँट चराने के लिए। आपने फौरी हज़रत अली को साथ लिया और अरफात की दौड़ लगा दी, यानी अरफात की तरफ चल पड़े। जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि अवैस क़रनी
درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے تھے اور اونٹ چاروں طرف چر رہے تھے۔ یہاں آ کر آپ بیٹھ گئے اور اویس قرنی کی نماز ختم ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ جب حضرت اویس نے محسوس کیا کہ 2 آدمی آئے ہیں تو انہوں نے نماز مختصر کر دی اور پھر اس نے سلام پھیرا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا، تم کون ہو بھائی؟ تو وہ کہنے لگا، میں مزدور ہوں۔ اب اسے پتہ نہیں تھا کہ عمر بن خطاب کون ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں مزدور ہوں۔ تو حضرت عمر بن خطاب اس سے یہ کہتے ہیں کہ تیرا نام کیا ہے؟ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ میرا نام اللہ کا بندہ ہے۔ تو عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ سارے ہی اللہ کے بندے ہوتے ہیں، لیکن تمہاری ماں نے تمہارا کیا نام رکھا ہے؟ تو حضرت اویس نے کہا کہ آپ کون ہیں؟ میری پوچھ کیوں کر رہے ہو؟ ان کا یہ کہنا ہی تھا کہ حضرت علی کہہ اٹھتے ہیں کہ اے اویس، یہ امیر المؤمنین ہے، عمر بن خطاب ہے۔ اور پھر یہ سنتے ہی وہ گھبرا جاتا ہے اور فوری کہہ اٹھتا ہے کہ ہاں ہاں میں ہی اویس ہوں۔ حضرت عمر ان سے کہتے ہیں کہ ہاتھ اٹھا اور ہمارے لیے دعا کرو۔ تو وہ رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں دعا کروں؟ آپ لوگ سردار ہیں، آپ امیر المؤمنین ہیں اور میں نوکر آپ کے لیے دعا کیسے کروں؟ آپ لوگ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور وہ رونے لگتے ہیں کہ میں کیسے آپ لوگ کے دعا کروں؟ آپ لوگ کو میری دعا کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ تب عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ ہمارے نبی نے یہ کہا تھا کہ تم سے دعا کرا لو، تمہاری دعا اللہ تعالیٰ نے کبھی رد نہیں کی۔ تو دیکھو، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی بھی سنتا ہے، لیکن ان کے پاس کچھ نہیں تھا، اتنے غریب تھے، نہ ہی وہ جہاد پر گئے تھے اور نہ ہی ان کے پاس دولت و مال تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسا مقام دیا تھا۔ یہ مقام ان کو کہاں سے ملا؟ ماں کی خدمت سے ملا۔ یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے ماں کی خدمت کا بدل جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بڑھ کر دیا ہے اللہ تعالیٰ، اس کے برابر ہی ہے، یعنی سبحان اللہ۔ آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا تھا کہ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے تو حضرت اویس قرنی بھی چلیں گے ان کے ساتھ ساتھ۔ اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ باقی کو جانے دو اور اویس کو روک لو۔ اس وقت حضرت اویس بہت پریشان ہو جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ اے اللہ، مجھ سے کیا غلطی ہوگی؟ مجھ کو کیوں نہیں جانے دے رہے ہیں جنت میں؟ کیوں مجھ کو روکا گیا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے کہیں گے کہ اے اویس، تو پیچھے مڑ کر دیکھ۔ تو جب دیکھیں گے تو وہاں پر ایک فرقہ ہوگا جو عرب کے خاندان میں سے ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے کہ اے اویس، تو اشارہ کر کے جس کی طرف بھی تو اشارہ کرے گا، تیری انگلی جہاں جہاں بھی جائے گی میں اس کو بخش دوں گا۔ یہ تیری ماں کی خدمت کا تحفہ ہے۔ سبحان اللہ۔ تو ان کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کریں گے، یہ شرف اللہ تعالیٰ ان کو دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی مائیں جس کی زندہ ہے اللہ ان کو حفاظت کرے، اور جس کی نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں ہمارے ساتھ اکٹھا کرے یا رب، آمین۔ آج کل کے دور میں نہ ہی ہم جہاد پر جا سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کوئی بادشاہ ہے کہ ہم قیدیوں کو آزاد کریں۔ کتنی آسان کام ہے مشکل سا، لیکن صبر سے کام لینا ہے، کیونکہ ماں کی خدمت اگر جب ہم کریں گے تو ان کا جو رویہ ہوگا ہمارے ساتھ اس کو برداشت کرنا ہوگا، اور صبر کے ساتھ ان کی خدمت ہم کو کرنا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو صبر دے اور اللہ تعالیٰ ہم کو استقامت دے ان کی خدمت کے لیے یا رب، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک واشہد ان لا الہ الا انت
वस्तगफिरुका व अतूबु इलैह। अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग हज़रत अवैस क़रनी को जन्नत के दरवाज़े पर क्यों रोक लिया जाएगा ये जानेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग जन्नत में जा रहे होंगे तो अवैस क़रनी को जन्नत के दरवाज़े पर रोक लिया जाएगा। हज़रत अवैस कौन थे? अवैस नाम है, आमिर के बेटे थे वो, और मुराद कबीला इनका क़रन इनकी शाह है और यमन इनकी रिहाइश गाह थी, यानी वो यमन के रहने वाले थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो इस कदर बेहद खिदमत गुजार थे अपनी माँ के कि जब भी वो दुआ के लिए हाथ उठाते तो उनकी दुआ कभी खाली ना की थी अल्लाह ताला ने। तो उनके पास ये ख़ासियत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात तो उनसे नहीं हुई थी, लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनको ये पैगाम पहुंचाया था और आपको ये भी पैगाम मिला था कि आने वाली नस्लें जो है वो अपनी मायों के साथ कैसा सलूक करेगी। तो उन सहाबियों में से एक सहाबी ये पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह, क़यामत कब आएगी? तो आपने कहा कि मुझे पता नहीं है, ये तो अल्लाह ही जाने। तब उन सहाबी ने कहा कि कोई निशानी तो बताओ या रसूल अल्लाह। तो आपने फरमाया जब औलाद अपनी माँ को ज़लील करेगी तो क़यामत आएगी। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने हमारे नबी को आने वाली नस्लों के बारे में भी बता दिया था। तो यहाँ पर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान हज़रत अली और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हुमा दोनों मौजूद थे। तो वो उनसे कहने लगे कि ए अली, ए उमर, जब तुम्हारे दौर में एक शख्स होगा जिसका नाम होगा अवैस बिन आमिर, दरमियाना ख़द होगा, रंग काला, जिस्म पर एक सफ़ेद दाग होगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका पूरा हुलिया बयान कर दिया था, ऐसे बयान किया जैसे कि वो सामने देख रहे हो। सुबहान अल्लाह। तो वो आएंगे, जब वो आए तो तुम दोनों इनसे दुआ करवा लेना। सुबहान अल्लाह। आप दोनों को तो उनकी दुआ की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन अपने नबी का पैगाम ये था उम्मत के लिए कि माँ का क्या मुकाम है। बादल हयातुल करीमा, यानी आपकी वफ़ात के बाद जब खिलाफत हज़रत उमर बिन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आई, 10 साल आपकी खिलाफत हो चुकी थी, लेकिन इन्हें अवैस ना मिले थे। कितना वो तलाश कर रहे थे। एक दिन सारे हाजियों को क्या किए, उन्होंने इकट्ठा कर लिया हज के महीने में और कहा कि तमाम हाजी खड़े हो जाए। और फिर क्या कहा कि तमाम हाजी बैठ जाए, सिर्फ यमन वाले खड़े रहो। तो आपके हुक्म पर सब ने ऐसा ही किया और फिर यमन वाले खड़े रहे। फिर कहा आपने कि यमन वाले सारे बैठ जाए, सिर्फ मुराद कबीले वाले खड़े रहे। फिर आपने कहा था कि मुराद कबीले वाले बैठ जाए और क़रन वाले खड़े रहे। तो उस क़रन वाले कबीले में से सिर्फ एक ही आदमी खड़ा था, क्योंकि वो एक ही आदमी था क़रन वालों में से। तो आप उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनसे कहा तुम क़रनी हो? तो उस शख्स ने कहा हाँ मैं क़रनी हूँ। तो आप उमर बिन ख़त्ताब ने कहा कि अवैस को क्या तुम जानते हो? तो इस शख्स ने कहा हाँ मैं जानता हूँ, वो मेरे भाई का बेटा है, सगा बेटा है, भतीजा है मेरा, मगर उसका दिमाग ठीक नहीं है। तो आप मगर क्यों पूछ रहे हो? फिर आपने कहा मुझे तो तुम्हारा दिमाग सही नहीं लग रहा है। फिर आपने पूछा कि किधर है वो? तो उसने बताया कि वो अरफात गया हुआ है ऊँट चराने के लिए। आपने फौरी हज़रत अली को साथ लिया और अरफात की दौड़ लगा दी, यानी अरफात की तरफ चल पड़े।
جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ اویس قرنی درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے تھے اور اونٹ چاروں طرف چر رہے تھے۔ یہاں آ کر آپ بیٹھ گئے اور اویس قرنی کی نماز ختم ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ جب حضرت اویس نے محسوس کیا کہ 2 آدمی آئے ہیں تو انہوں نے نماز مختصر کر دی اور پھر اس نے سلام پھیرا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا، تم کون ہو بھائی؟ تو وہ کہنے لگا، میں مزدور ہوں۔ اب اسے پتہ نہیں تھا کہ عمر بن خطاب کون ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں مزدور ہوں۔ تو حضرت عمر بن خطاب اس سے یہ کہتے ہیں کہ تیرا نام کیا ہے؟ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ میرا نام اللہ کا بندہ ہے۔ تو عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ سارے ہی اللہ کے بندے ہوتے ہیں، لیکن تمہاری ماں نے تمہارا کیا نام رکھا ہے؟ تو حضرت اویس نے کہا کہ آپ کون ہیں؟ میری پوچھ کیوں کر رہے ہو؟ ان کا یہ کہنا ہی تھا کہ حضرت علی کہہ اٹھتے ہیں کہ اے اویس، یہ امیر المؤمنین ہے، عمر بن خطاب ہے۔ اور پھر یہ سنتے ہی وہ گھبرا جاتا ہے اور فوری کہہ اٹھتا ہے کہ ہاں ہاں میں ہی اویس ہوں۔ حضرت عمر ان سے کہتے ہیں کہ ہاتھ اٹھا اور ہمارے لیے دعا کرو۔ تو وہ رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں دعا کروں؟ آپ لوگ سردار ہیں، آپ امیر المؤمنین ہیں اور میں نوکر آپ کے لیے دعا کیسے کروں؟ آپ لوگ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اور وہ رونے لگتے ہیں کہ میں کیسے آپ لوگ کے دعا کروں؟ آپ لوگ کو میری دعا کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ تب عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ ہمارے نبی نے یہ کہا تھا کہ تم سے دعا کرا لو، تمہاری دعا اللہ تعالیٰ نے کبھی رد نہیں کی۔ تو دیکھو، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی بھی سنتا ہے، لیکن ان کے پاس کچھ نہیں تھا، اتنے غریب تھے، نہ ہی وہ جہاد پر گئے تھے اور نہ ہی ان کے پاس دولت و مال تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسا مقام دیا تھا۔ یہ مقام ان کو کہاں سے ملا؟ ماں کی خدمت سے ملا۔ یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے ماں کی خدمت کا بدل جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بڑھ کر دیا ہے اللہ تعالیٰ، اس کے برابر ہی ہے، یعنی سبحان اللہ۔ آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا تھا کہ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے تو حضرت اویس قرنی بھی چلیں گے ان کے ساتھ ساتھ۔ اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ باقی کو جانے دو اور اویس کو روک لو۔ اس وقت حضرت اویس بہت پریشان ہو جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ اے اللہ، مجھ سے کیا غلطی ہو گئی؟ مجھ کو کیوں نہیں جانے دے رہے ہیں جنت میں؟ کیوں مجھ کو روکا گیا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے کہیں گے کہ اے اویس، تو پیچھے مڑ کر دیکھ۔ تو جب دیکھیں گے تو وہاں پر ایک فرقہ ہوگا جو عرب کے خاندان میں سے ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے کہ اے اویس، تو اشارہ کر کے جس کی طرف بھی تو اشارہ کرے گا، تیری انگلی جہاں جہاں بھی جائے گی میں اس کو بخش دوں گا۔ یہ تیری ماں کی خدمت کا تحفہ ہے۔ سبحان اللہ۔ تو ان کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کریں گے، یہ شرف اللہ تعالیٰ ان کو دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی مائیں جس کی زندہ ہے اللہ ان کو حفاظت کرے، اور جس کی نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں ہمارے ساتھ اکٹھا کرے یا رب، آمین۔ آج کل کے دور میں نہ ہی ہم جہاد پر جا سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کوئی بادشاہ ہے کہ ہم قیدیوں کو آزاد کریں۔ کتنی آسان کام ہے مشکل سا، لیکن صبر سے کام لینا ہے، کیونکہ ماں کی خدمت اگر جب ہم کریں گے تو ان کا جو رویہ ہوگا ہمارے ساتھ اس کو برداشت کرنا ہوگا، اور صبر کے ساتھ ان کی خدمت ہم کو کرنا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو صبر دے اور اللہ تعالیٰ ہم کو استقامت دے ان کی خدمت کے لیے یا رب، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک
واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب الیک.